अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप लोगों को ऐसे ही खुश रखे। आज का ये किस्सा सुनना जरूर, आपको पता चलेगा कि खुशियों के राज क्या है, घर में खुशियां कैसे आती है या कैसे लाई जाती है, और शादीशुदा जिंदगी को खुशगवार बनाने के लिए क्या करना पड़ता है, कौन से ऐसे छोटे छोटे कदम हैं जो उठाने पड़ते हैं जिससे घर में खुशियों की बहार आ जाती है। किस्सा शुरू करने से पहले एक जरूरी बात बता देना चाहता हूं कि बहुत सारे लोग ये सवाल कर रहे हैं कि सर टिकटॉक बंद होने के बाद आपके शॉर्ट वीडियो 15 सेकंड, 30 सेकंड, 1 मिनट के हमको कहां देखने को मिलेंगे, कहां डाउनलोड करने को मिलेंगे, आपका ऑफिशियल अकाउंट कहां पर है? तो मैं उन सबको बता देना चाहता हूं कि MX टकाटक पर मेरा ऑफिशियल अकाउंट ब्लू टिक वाला बन चुका है। उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं, आप वहां से जाए, मेरे अकाउंट में जाए, MX टकाटक डाउनलोड करें और वहां पर मेरे अकाउंट में जाकर मुझे फॉलो कर ले। आपको वहां पर मेरे वीडियोस देखने को मिलेंगे, सुनने को मिलेंगे और डाउनलोड करने को भी मिलेंगे। ठीक है? अस्सलाम वालेकुम। सच्चा किस्सा है, मेरे बचपन के एक दोस्त का है। उसकी शादी हुई, शादी के कुछ दिन के बाद तक उसकी बीवी ने किचन में कदम ही नहीं रखा, क्योंकि उसे खाना बनाना आता ही नहीं था, इसलिए वो किचन में जाने से कतरा रही थी। लेकिन एक दिन सास की बेहद जिद पर वो किचन में खाना बनाने चली ही गई। पहला तजुर्बा था, पहला एक्सपीरियंस था, लिहाजा सालन में पानी ज्यादा हो गया। अब वो और ज्यादा डर गई क्योंकि सास गुस्से की बहुत तेज थी। लेकिन अब क्या करे, खाना तो पेश करना था। तो मेरे दोस्त की बीवी ने खाना जैसे तैसे तैयार करके सास ससुर के सामने रख दिया। पहला लुकमा जैसे ही जबान पर रखा सास ने, फिर क्या था, सासू माँ की कव्वालियां शुरू हो गई। ठीक ठाक कड़वी कसीली उस नई नवीली दुल्हन को सास ने सुना दी। अब वो पहला उसका तजुर्बा था। अब उसने जैसी सास की कड़वी कसीली सुनी तो पूरी जिंदगी का सोचकर वो खामोशी से वहां खड़ी रही और आंसू बहाती रही। मेरा दोस्त दुकान बंद करके घर में जैसे ही दाखिल हुआ, मां ने उसको दरवाजे पर ही रोक दिया और तेज आवाज से कहा कि अंदर कहाँ आ रहे हो, जाओ भागो बाहर और बाहर से खाना लेकर आओ। तुम्हारी लाडली ने आज पूरे खाने का बेड़ा ही गर्क कर दिया। जब शौहर के सामने सास ने ये जुमले कहे तो कोने में खड़ी बीवी की रोने की एक और हिचकी निकल गई। दोस्त अंदर आया, उसने एक नजर अपनी बीवी को देखा जो कोने में खड़ी मुसलसल आंसू बहाए जा रही थी, रो रही थी। दोस्त अपनी मां के करीब आया और कहने लगा, अम्मी जी आप टेंशन न लें, मैं खाना बाहर से लेकर आता हूं। वो गया और बाहर से खाना लेकर आया होटल से। थोड़ी देर में होटल का खाना घर में आ चुका था। दस्तरखान लगा, सब खाना खाने के लिए बैठे तो मेरे दोस्त ने सबके सामने अपनी बीवी से कहा कि मेरे लिए वो सालन लेकर आओ जो तुमने बनाया है, अपने हाथों से बनाया है। फिर क्या था, बीवी का तो खुशी का ठिकाना ही नहीं रहा। वो भागी भागी किचन में गई और शौहर के लिए वो पानी वाला सालन लेकर आई। सब घर वाले होटल का खाना खा रहे थे, जबकि मेरा दोस्त सब घर वालों के सामने अपनी बीवी का पानी वाला सालन खा रहा था और मुसलसल तारीफ भी कर रहा था। सिर्फ खा नहीं रहा था बल्कि खाते खाते उस पानी वाले सालन की तारीफ भी कर रहा था। कहने लगा, अम्मी जी आपकी बहू ने जो सालन बनाया है वो बहुत अच्छा है, बहुत प्यारा है, मुझे बहुत पसंद आया। और अम्मी जी आपको पता है ऐसे सालन के बहुत फायदे होते हैं, इसमें रोटी चूर कर भी खा सकते हैं और इस सालन को सूप के अंदाज में भी पी सकते हैं। डॉक्टरों ने इसके बड़े फायदे बताए हैं और बहुत सारी उसकी उस सालन की उसने तारीफ की। देखते ही देखते दोस्त ने अपनी बीवी के बनाए हुए सालन में 3 रोटियां चूर कर खा ली। फिर क्या था, उसकी बीवी का तो खुशी का ठिकाना ही नहीं रहा। अब उसकी बीवी के जो गम में आंसू बह रहे थे वो खुशी के आंसू में तब्दील हो गए और आगे की जिंदगी में किचन के मामलात में उसकी बीवी को एक नया हौसला मिला, क्योंकि उसके शौहर ने उसकी तारीफ कर दी थी, वो भी सबके सामने। फिर तो क्या था, माशाअल्लाह, वो बड़ी खुश हो गई।
یہاں میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ماؤں کو چاہیے کہ اپنی بیٹیوں کو پڑھائے لکھائے، کالج بھیجے، یونیورسٹی بھیجے، لیکن اس کے علاوہ تھوڑی گھرداری بھی سکھائے، کھانا بنانا بھی سکھائے، کچن کے کام بھی سکھائے، اور دوسرے کپڑے دھونا، کپڑے سینا وغیرہ جو گھر کے ضروری معاملات ہوتے ہیں اپنی بیٹیوں کو لازمی سکھائے، کیونکہ ہر سسرال کا ماحول ایک جیسا نہیں ہوتا۔ بہت کم سسرال ایسے ہوتے ہیں جہاں بہو کو بیٹیوں والی عزت دی جاتی ہے، لیکن ایسے بگڑے ہوئے ماحول میں بھی اگر شوہر بیوی کا ساتھ دے دے تو بہت سارے معاملات خراب ہونے سے بچ جاتے ہیں۔ ماں کا احترام فرض ہے، ضروری ہے ماں کا احترام بھی کرے، لیکن بیوی کے حقوق بھی فرض ہے، بیوی کے رائٹس کا بھی خیال رکھیں۔ میرے بھائیوں، آپ کو حقیقت بتاؤں تو ساری دنیا بیوی کے خلاف ہو جائے، اگینسٹ ہو جائے، پورا گھر پورا خاندان بیوی کے اگینسٹ ہو جائے، اس کے خلاف ہو جائے، اسے ٹکے کا فرق نہیں پڑتا، لیکن اگر اس کا اپنا ہی شوہر اس کے خلاف ہو جائے، اس کے اگینسٹ ہو جائے، تو وہ بیوی جیتے جی مر جاتی ہے، کیونکہ ایک عورت کی کل کائنات اس کا اپنا شوہر ہی ہوتا ہے، جس کے لیے وہ اپنا سب کچھ چھوڑ کر آئی ہوئی ہوتی ہے۔ اس کا جینا مرنا، اس کی ہنسی خوشی، اس کا کھانا پینا، ہر چیز، اس کے جذبات اس کے شوہر کے ساتھ ہی جڑے ہوئے ہوتے ہیں۔ نہ جانے کتنے گھروں کا سکون یہ ساس بہو کے جھگڑوں نے برباد کر کے رکھا ہے، دھرم بھرم کر کے رکھا ہے۔ لہٰذا ماں اور بیوی میں توازن اور برابری قائم رکھے، یہ شوہر کا کام ہے۔ ماں کی باتوں میں آ کر بیوی سے بدسلوکی نہ کرے، اور بیوی کی باتوں میں آ کر ماں سے بدتمیزی نہ کرے۔ بس جس نے ان دونوں باتوں پر عمل کر لیا وہی شخص پرسکون اور خوشگوار ازدواجی زندگی یعنی شادی شدہ زندگی خوشی سے گزار سکتا ہے۔ اور ایسے معاملات سے نپٹنے کے لیے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت سارے طریقے بتائے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ازدواجی زندگی اور شادی شدہ زندگی ہم پڑھے تو صحیح، آپ کو کسی کونسلر کے پاس جانے کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی، مگر افسوس ہمارے پاس جھگڑوں کے لیے تو بہت ٹائم ہے، یہاں کی وہاں لگانے کے لیے تو بہت ٹائم ہے، فیس بک، واٹس ایپ، سوشل میڈیا، انٹرنیٹ، ٹی وی، ڈرامے، فلمیں دیکھنے کے لیے تو بہت ٹائم ہے، باہر گھومنے کے لیے تو بہت ٹائم ہے، لیکن اگر ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو پڑھنے کا ٹائم نہیں ہے۔ بتائیے اس سے بڑی کیا افسوس کی اور دکھ کی بات ہو سکتی ہے؟ خدا کی قسم، اگر ہم رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ازدواجی زندگی، شادی شدہ زندگی، گھریلو زندگی والی ہی اگر اتنی ہی سیرت اگر پڑھ لے، اور وہاں سے جو پوائنٹس ہم کو ملے وہ اگر ہم گھر میں اپلائی کریں، وہ سنتیں اور وہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے اگر ہم گھر میں اپلائی کریں تو دیکھنا پورے گھر میں خوشیوں کی بہار آ جائے گی۔ کیا مجال ہے کہ ہمارے گھر میں شیطان ناچے، کیا مجال ہے کہ ہماری بیوی ہم سے ناراض ہو جائے، کیا مجال ہے کہ ہماری ماں ہم سے ناراض ہو جائے، کیا مجال ہے کہ ہمارے بچے بگڑ جائے۔ آپ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پڑھے تو صحیح، آپ ایک بار ضرور پڑھے، ارادہ کرے کہ ہم رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو پڑھیں گے اور اس پر عمل کرنے کی کوشش کریں گے۔ پھر دیکھیے آپ کو نہ کسی کو کال کرنے کی ضرورت پڑے گی، نہ کسی کونسلر کے پاس جانے کی ضرورت پڑے گی، نہ کسی مینٹلسٹ کے پاس جانے کی ضرورت پڑے گی، نہ آپ ڈپریشن میں جائیں گے، نہ گھروں میں جھگڑے ہوں گے، نہ فساد ہوگا۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو آج کے اس قصے سے اور آج کی ان باتوں سے بہت کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا۔ میرے لیے، پوری امت کے لیے اور پوری انسانیت کے لیے خیر کی دعا کرتے رہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔